शैतानुरजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे प्यारे प्यारे बुजुर्गों, बहनों, नौजवानों, अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। मैं हूँ साईं बाबा हैदर अली शाह जहाने वाला। मेरी दुआ है कि अल्लाह पाक आपको हर खुशी दे, सेहत में, इज़्ज़त में, माल में, रिज़्क़ में, औलाद में, घर में। अल्लाह पाक बरकती बरकत अता करे, आमीन तो सुम आमीन। तो मैं गुजारिश करूंगा जो मेरे भाई चैनल नया देख रहे हैं, मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कर रहे हैं और साथ साथ घंटी के बटन को भी प्रेस कर दें और दोस्तों से शेयर भी कर दें, क्योंकि आज की वीडियो भी रोज़ की तरह बहुत ज़बरदस्त वीडियो है। और आज जो मैं आपको अमल बता रहा हूँ, सूरत मुज़म्मिल का अमल है ज़कात अदा करने का। और ज़कात अदा करने के बाद आपको क्या क्या फ़ायदे मिल सकते हैं, मैं आपको वो भी बताऊंगा। बिल्कुल आसान अमल है और पक्का और मुजरब अमल है, और इसमें यकीन और ईमान की सख्त ज़रूरत है। ईमान और यकीन पक्का करेंगे तो इंशाअल्लाह अल्लाह पाक कामयाब करेगा। क्योंकि कहते हैं कि पहले के लोग कामयाब हुए कामिल ईमान होके, आज के लोग ख्वार हुए कारी कुरान होके। तो सूरत मुज़म्मिल के अमल और ज़कात करने के बाद आपको क्या क्या फ़ायदे मिल सकते हैं, मैं आपको वो बताऊंगा इंशाअल्लाह। तो जनाब, सूरत मुज़म्मिल का ज़कात अदा करने का तरीका मैं आपको बता देता हूँ, और इंशाअल्लाह आप मेहनत करेंगे तो ज़रूर कामयाब हो जाएंगे। तो जनाब, चांद की पहली जुमरात को आप एक घर का इत्माम करें और खीर बनाएं। खीर बना के बच्चों में तकसीम करें, और रात को 10 बजे मगरिब की तरफ मुंह करें और खड़े हो जाएं और अपना सर नंगा कर लें और 21 बार दरूद इब्राहिमी पहले पढ़ लें और 21 बार दरूद इब्राहिमी बाद में पढ़ें। तो सूरत मुज़म्मिल आप पहली रात जनाब पढ़ेंगे 60 बार, दूसरी रात पढ़ेंगे 50 बार, तीसरी रात पढ़ेंगे 40 बार, चौथी रात पढ़ेंगे 30 बार, पांचवी रात पढ़ेंगे आप 20 बार, छठवीं रात आप पढ़ेंगे 10 बार। एक बार मैं आपको फिर बता दूं, नए चांद की पहली जुमरात हो, आप खीर बनाएं, बच्चों में तकसीम करें और गुस्ल करें और साफ कपड़े पहने और खुशबू लगाएं, और एक कमरा खाली होना चाहिए जिसमें सिर्फ आप अकेला होना चाहिए, दूसरा आपके साथ कोई आसपास नहीं होना चाहिए। तो आप खड़े होके अपना सर नंगा कर देना है और मगरिब की तरफ मुंह कर लेना है। तो पहली रात आपने दरूद इब्राहिमी 21 बार पहले पढ़ना है, 21 बार बाद में पढ़ना है। तो जनाब, पहली रात आप 60 बार पढ़ेंगे ज़कात की नीयत से कि मैं सूरत मुज़म्मिल की ज़कात अदा कर रहा हूँ। नीयत करनी है सूरत मुज़म्मिल की ज़कात की। और पहली बार रात को आपने 10 बजे रात खड़े होकर नंगे सर 60 बार, दूसरी रात आपने 50 बार, तीसरी रात आपने 40 बार, चौथी रात आपने 30 बार, पांचवी रात आप 20 बार, छठी रात आप 10 बार। आपकी जनाब ज़कात अदा होगी। सुबह आप खीर बनाएं, खीर बना के बच्चों में तकसीम करें, और जिस काम के लिए आपने पढ़ना है, आपने 7 बार सूरत मुज़म्मिल पढ़ना है, आपने इरादा करना है और सो जाना है। जब आप सो जाएंगे तो ख्वाब में अगर आप इरादा करेंगे कि मुझे ख़जाना दिखाया जाए, तो आपको ख़जाना भी दिखाया जाएगा। क्योंकि सूरत मुज़म्मिल के जो मुवक्किल हैं बहुत ताकतवर मुवक्किल हैं, ये फुल पावर अमल है। आप नौकरी के लिए तो सारी ज़िंदगी तालीम हासिल करते हैं, लेकिन 8 दिन के लिए, 10 दिन के लिए अल्लाह की राह में आप नहीं आते हैं। क्योंकि आपको पता है कि ज़मीन में पानी है, आप खुदाई करते हैं पानी निकालने के लिए, तो आप 30 फुट पे जाते हैं, पानी नहीं निकलता। आप 50 फुट में जाते हैं, पानी नहीं निकलता। आप 100 फुट में जाते हैं, पानी निकाल लेते हैं, क्योंकि आपको यकीन है कि ज़मीन के नीचे पानी है और निकलता है।
تو اسی طریقے سے جناب آپ یقین ایمان پکا کریں گے. میرے اللہ پاک نے کہا کہ میں نے زمین کو خزانوں سے بھر دیا، تو سمجھ لے کہ زمین خزانوں سے بھری ہوئی ہے. اگر سادات زمین کے خزانے نکال سکتا ہے اور جنت بنا سکتا ہے، آپ کو اس بات کا معلوم ہے، تو کیا پاک محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ہم امت ہم نہیں نکال سکتے ہیں؟ ہم نکال سکتے ہیں، لیکن ہمارا ایمان اور یقین اگر پکا ہوگا تو ہم نکالیں گے. تو جناب اس کے بے شمار فائدے ہیں. آپ جس کام کے لیے کریں گے، آپ 7 بار آپ کو پڑھنا پڑے گا. اگر آپ چاہتے ہیں کہ ہم باہر ملک جانا چاہتے ہیں، کوئی چانس نہیں لگتا. اگر کوئی دوست باہر ملک جانا چاہتا ہے، اس کو چانس نہیں لگتا، تو آپ 7 بار سورۃ مزمل پڑھیں گے نیت کر کے کہ ہمیں باہر جانا ہے، تو انشاءاللہ آپ کا راستہ صاف ہو جائے گا، آپ باہر ملک چلے جائیں گے. اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کے کاروبار میں رکاوٹ آ رہی ہے، بندش آ رہی ہے، ٹھیک طریقے سے نہیں چل رہا، یا وہاں مزدور نوکر صحیح طریقے سے کام نہیں کر رہے، تو آپ اکیلے بیٹھ کے اس نیت سے آپ 7 بار سورۃ مزمل پڑھیں کہ میرا کاروبار ٹھیک ہو جانا چاہیے اور مزدور بھی ٹھیک ہونے چاہیے اور اس میں برکت بھی ہونی چاہیے. جب آپ نیت کر کے پڑھیں گے تو انشاءاللہ آپ کے کاروبار میں بھی برکت ہو جائے گی اور ٹھیک ٹھاک کاروبار چلنا شروع ہو جائے گا. تو جناب اس کے بے شمار فائدے، اگر میں گنتی کرتا رہوں تو تھک جاؤں گا، لیکن اس کے اتنی فائدے ہیں کہ میں آپ کو کیا بتاؤں. جناب آپ نوکری کے لیے تو تعلیم حاصل کرتے ہیں اور پورا زندگی تعلیم میں لگا دیتے ہیں، اور آگے جا کے پھر نوکری نصیبوں پہ ہوتی ہے. اگر ہو جاتی ہے تو پھر بھی خطرہ ہوتا ہے کہ کہیں ہمیں نکال نہ دیا جائے. لیکن میرے اللہ پاک کے قرآن کی ایسی طاقت ہے کہ آپ جب بھی پڑھیں گے تو انشاءاللہ کامیابی ملے گی. میرا مقصد نہیں ہے کہ آپ تعلیم نہیں کریں، آپ تعلیم کریں، تعلیم کرنا ضروری ہے. تو اس کے ساتھ ساتھ آپ روحانیت کی طرف آئیں، عمل کریں اور ایمان اور یقین پکا کریں، تو انشاءاللہ آپ ہر معاملے میں کامیاب ہو جائیں گے. آپ 5 سال لگا دیتے ہیں ایک ہنر سیکھنے کے لیے، درزی کا لگا لو، نائی کا لگا لو، انجینئرنگ کا لگا لو، 5 سال آپ وہ لگا دیتے ہیں، لیکن 1 مہینہ اللہ کی راہ میں آپ نہیں لگاتے ہیں. آپ کوشش کیا کریں کہ اللہ کی راہ پر نماز پڑھیں، قرآن پڑھیں اور یقین اور ایمان اپنا پکا رکھیں، تو انشاءاللہ اللہ پاک آپ کو ہر معاملے میں کامیاب رکھے گا. جناب میں نے آپ کو آج بتایا سورۃ مزمل کی زکوٰۃ ادا کرنے کا طریقہ، اور اس کے بعد کیا کیا فائدے ملتے ہیں وہ آپ خود دیکھ لیں گے. اور اسی ویڈیو کے ساتھ میں اجازت چاہوں گا، کیونکہ اگلے اس کے فائدے میں اگلی پارٹ 2 میں بتاؤں گا. اس کے بے شمار فائدے ہیں، اور آپ یقین اور ایمان کے ساتھ اگر سورۃ مزمل کی زکوٰۃ ادا کریں گے تو آپ کو زمین کے اندر کے خزانے بھی نظر آئیں گے، لیکن ایمان اور یقین پختہ ہونا چاہیے. انشاءاللہ میرا اللہ پاک آپ کو ضرور کامیاب کرے گا. تو اسی ویڈیو کے ساتھ مجھے اجازت دیں، اگر زندگی رہی تو اگلی ویڈیو میں ضرور ملیں گے، اور پارٹ 2 بھی میں اس کا ضرور بناؤں گا. بے شمار فائدے ہیں. سورۃ مزمل کے موکل بہت ہی طاقتور فل پاور ہیں. جب آپ زکوٰۃ ادا کریں گے تو آپ ہر معاملے میں کامیاب ہو جائیں گے، مگر شرط یہ ہے کہ 7 بار آپ نیت کر کے پڑھنا ہے. اللہ حافظ.